बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, दुनिया के हालात बहुत तेजी से बदल रहे हैं। हर दिन कोई ना कोई ऐसा वाकया हो रहा है जो कयामत की छोटी या बड़ी निशानियों की तरफ इशारा करता है। एक तरफ इसराइल और गजा के दरमियान खूनरेज जंग जारी है, जहां मासूम बच्चों, औरतों और निहत्थे फलस्तीनियों पर बम बरसाए जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ ईरान और इसराइल के दरमियान भी खुली दुश्मनी एक नया खतरा बन चुकी है। शाम, यमन, लबनान, इराक, हर तरफ जंग, बर्बादी और जुल्म का राज है। ऐसे में अब सबसे बड़ा खतरा जिसका दुनिया को सामना करना पड़ रहा है वो है पाकिस्तान और भारत के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी। लाइन ऑफ कंट्रोल पर झड़पें, पानी की तकसीम पर तनाज़िया और सरहदों पर फौजी नक्लो हरकत ने माहौल को खतरनाक बना दिया है। ये सब अलामात इस तरफ इशारा कर रही हैं कि दुनिया अब अपनी आखिरी सांसें ले रही है और वो वक्त बहुत करीब आ चुका है जिसका जिक्र हमें कुरान और हदीस और बुजुर्गों की पेशनगोइयों में मिलता है। लिहाजा आज की इस वीडियो में हम ना सिर्फ मौजूदा हालात का जायजा लेंगे बल्कि ये भी देखेंगे कि क्या वाकई ग़ज़वा हिंद का आगाज हो चुका है। क्या वो वक्त आ चुका है जब मुसलमानों का आखिरी अजीम लश्कर हिंदुस्तान की सरजमीन पर फतह का परचम गाड़ने वाला है और आने वाले वक्त में दुनिया के साथ क्या होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सवालों पर बात करेंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल हक़ाइक़ को समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन गिरामी, इस वक्त जो खबरें मंजरे आम पर आ रही हैं वो निहायत तशवीशनाक और खौफनाक हैं। भारत की जानिब से पाकिस्तान पर हमला हो चुका है और अब पाकिस्तान ने भी भारत को जवाबी हमले की खुली वार्निंग दे दी है और इस वार्निंग को महज एक सियासी बयान नहीं समझा जा रहा है बल्कि पाकिस्तान ने अमली तौर पर मैदान में ऐसी तैयारियां शुरू कर दी हैं जो किसी भी वक्त इस जंग को बढ़ा सकती हैं। भारतीय फौज की जानिब से कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में मुकामी लोगों को सख्त हिदायत जारी की गई कि वो फौरी तौर पर अपने कारोबार बंद कर दें और घरों में रहें, क्योंकि लाइन ऑफ कंट्रोल पर हालात भी आग का तूफान बन सकते हैं। और सिर्फ यही नहीं बल्कि मकबूजा कश्मीर में किसानों को हुक्म दे दिया गया है कि वो अपनी जमीनें फौरन खाली कर दें, क्योंकि भारतीय फौज इन इलाकों को जंगी सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल करने जा रही है। इस सारी सूरत हाल ने एक वाज़े पैगाम दे दिया है कि भारत पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतरने वाला है और इस बार मामला सिर्फ लफ्जी गीदड़ भपकियों तक महदूद नहीं है। भारतीय मीडिया भी खुल्लम खुल्ला जंग की बातें कर रहा है। फौजी हुक्काम ये दावे कर रहे हैं कि अब पाकिस्तान को सबक सिखाने का वक्त आ चुका है और सियासी सतह पर भी हुकूमत ने अपने वजीरों को जंगी बयानियां अपनाने की हिदायत दे दी। इसके साथ साथ भारतीय दिफाई इदारे तेजी से सरहद पर टैंक्स, मिसाइल और जदीद जंगी साजो सामान मुंतकिल कर रहे हैं। खुफिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत की फौजी मशकें अब किसी ड्रामे या दबाव डालने के लिए नहीं बल्कि एक मुकम्मल प्लानिंग के तहत जारी है, जिनका हदफ पाकिस्तान है। प्यारे पाकिस्तानियों, जब किसी मुल्क की हुकूमत अपने शहरियों को घरों में रहने का हुक्म दे, जब स्कूल बंद कर दिए जाएं, कारोबार बंद करवा दिए जाएं, जब अस्पताल में इमरजेंसी अलर्ट पर रखा जाए, जब फौज किसानों से जमीनें खाली करवाए, तो ये सब आम वाकयात नहीं होती। ये इस बात का ऐलान होता है कि कुछ बहुत बड़ा होने वाला है और दुश्मन अब सिर्फ तैयारी नहीं कर रहा बल्कि हमले की तरफ बढ़ रहा है और भारत के मौजूदा इक़दामात बिल्कुल इसी खतरनाक सच्चाई की निशानदही कर रहे हैं। ज़राए का कहना है कि भारतीय फिजाइया ने लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब मुख्तलिफ एयर बेसिस को एक्टिव कर दिया है और कई तैयारे मुसलसल परवाजें कर रहे हैं। भारतीय नेवी ने भी बहरे अरब में अपनी पोजीशन मजबूत कर ली और भारतीय सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा मशीनरी पूरी ताकत से काम कर रही है और लोगों के जहनों को जंग के लिए तैयार किया जा रहा है। गर्ज ये कि भारत के एक एक कदम से ये बात वाज़े हो चुकी है कि वो अपनी तरफ से अब कोई कसर नहीं छोड़ेगा। लेकिन अगर हम पाकिस्तान को देखें तो यहाँ भी मुकम्मल खामोशी नहीं है बल्कि एक मुनज़्ज़म, मजबूत और हिकमत अमली से भरपूर तैयारी हो रही है। पाकिस्तान ने भारत की हर मुमकिन चाल का तोड़ सोच रखा है
اور ہر محاذ پر تیار کھڑا ہے۔ پاکستانی فوج جو دنیا کی سب سے بہادر اور تجربے کار افواج میں شمار ہوتی ہے، اس نے نہ صرف اپنی سرحدوں پر الرٹ کر دیا ہے بلکہ دشمن کی کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں اور فل الرٹ ہیں، اور تمام اہم ایئر بیسز پر فوری کارروائی کے لیے ٹیمیں تعینات کر دی گئی ہیں۔ JF-17 تھنڈر جو پاکستان کا فخر اور مقامی ٹیکنالوجی کی پہچان ہے، پوری طرح تیار کھڑا ہے اور اس بات سے اتفاق نہیں بلکہ دشمن کے دل میں داخل ہو کر وار کرنے کی پالیسی اپنائی گئی ہے۔ پاک فوج کی زمینی تیاریوں کی بات کی جائے تو جدید ٹینک، میزائل سسٹم اور ریڈار ٹیکنالوجی پہلے سے زیادہ ایکٹیو ہو چکی ہے۔ لائن آف کنٹرول، سیالکوٹ، بارڈر اور دیگر حساس علاقوں میں پاک فوج کی بھاری نفری موجود ہے اور دن رات جنگی مشقیں ہو رہی ہیں۔ خفیہ ادارے بھی اپنی مکمل نگرانی میں ہیں اور دشمن کی ہر نقل و حرکت پر کڑی نظر رکھی جا رہی ہے۔ سب سے بڑھ کر پاکستانی عوام کا وہ جذبہ جسے کوئی دشمن شکست نہیں دے سکتا۔ پاکستان کی مسلح افواج اور عوام ایک ہی صف میں کھڑے ہیں اور ہر فرد، ہر جوان اور ہر ماں کا بیٹا دشمن کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ ہم تیار ہیں۔ لہٰذا جب قوم کا ہر فرد جاگ چکا ہو، فوج الرٹ ہو، سرحدوں پر تیاری مکمل ہو اور دشمن کھلم کھلا وارننگ دے رہا ہو تو سوال صرف یہی بچتا ہے کہ کیا یہ غزوہ ہند کا آغاز ہے؟ کیا وہ وقت آ چکا ہے جس کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث میں موجود ہے؟ کیا اب وہ لشکر تیار ہو چکا ہے جس کے بارے میں کہا گیا تھا کہ وہ ہندوستان پر حملہ کرے گا اور اللہ اسے فتح عطا فرمائے گا؟ پیارے ساتھیوں، اگر ہم صحیح احادیث کا مطالعہ کریں تو ہمیں ایک بہت ہی واضح پیشن گوئی ملتی ہے۔ ایک روایات میں ملتا ہے کہ میری امت کا ایک لشکر ہندوستان پر حملہ کرے گا اور اللہ تعالیٰ انہیں فتح دے گا، یہاں تک کہ وہ وہاں کے بادشاہوں کو زنجیروں میں جکڑ کے لے آئیں گے۔ پھر اللہ انہیں بخش دے گا اور وہ شام میں حضرت عیسیٰ بن مریم کے ساتھ شامل ہوں گے۔ اس حدیث کو کئی محدثین نے نقل کیا ہے اور اس سے مراد وہ مقدس لشکر ہے جو دین اسلام کی سربلندی کے لیے ہندوستان کی سرزمین پر جہاد کرے گا۔ اس کے علاوہ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی، جن کی پیشن گوئیاں وقت کے ساتھ بارہا سچ ثابت ہو چکی ہیں، انہوں نے بھی فرمایا تھا کہ ہند میں ایک جنگ ہوگی، بہت بڑی جنگ ہوگی جس میں مسلمان غالب آئیں گے، ایک زبردست لڑائی ہوگی اور اس کے بعد دہلی پر اسلام کا پرچم لہرائے گا۔ دوستو، یہ پیشن گوئیاں صرف مذہبی جذبات نہیں بلکہ آنے والے وقت کا وہ آئینہ ہے جو ہمیں آج کے حالات سے جوڑ کر یہ سمجھا رہا ہے کہ وقت اب قریب آ چکا ہے۔ پاکستان کے عوام کا جذبہ اس لشکر کی جھلک پیش کرتا ہے جس کا ذکر احادیث میں آیا ہے۔ عالمی سطح پر بھی جو ماحول بن رہا ہے، غزہ میں ظلم، ایران اور اسرائیل کی ٹینشن، روس اور یوکرین کا تنازعہ اور اب بھارت اور پاکستان کی کشیدگی، سب کچھ ایک بڑی تبدیلی کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ نعمت اللہ شاہ ولی نے اپنی پیشن گوئی میں کہا تھا کہ ہند کی شکست کے بعد مسلمان شام کی طرف لوٹیں گے، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ شام میں بھی عالمی جنگ کے آثار ہیں۔ جنگ کا ماحول، دشمن کا غرور، مسلمانوں کا بیدار ہونا اور ایمان کا جوش، یہ سب ایک نئی تاریخ کے جنم لینے کا اعلان کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان سب پر فتح عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو کے حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا اور آس پاس کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔